18 अक्टूबर 2007 पाकिस्तान की फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर बेनज़ीर भुट्टो पाकिस्तान वापस आती हैं। ऑलमोस्ट 10 साल बाद उनके वापसी की खबर सुनकर पूरे पाकिस्तान में खुशी की लहर दौड़ जाती है और 3 लाख लोग कराची में इकट्ठा होते हैं भुट्टो को खुशामद करने के लिए। सबको लग रहा था कि भुट्टो 2008 की इलेक्शंस जीतकर तीसरी बार पाकिस्तान की प्राइम मिनिस्टर बनेगी, और सबसे मेरा मतलब है सब, मुशर्रफ इंक्लूडेड। और जिस दिन वो वापस आई उसी दिन उन पर जानलेवा हमला किया गया। उनकी गाड़ियों के सामने 2 बॉम्ब्स फटे जिसमें 150 लोग मारे गए। लकीली भुट्टो की जान बच गई। इसके बाद बहुत सारे लोगों ने भुट्टो को मशवरा दिया कि वो पाकिस्तान छोड़कर वापस चली जाएं क्योंकि उनके जान को बहुत खतरा है, लेकिन भुट्टो ने किसी की बात नहीं सुनी क्योंकि भुट्टो को पता था कि 2008 के इलेक्शंस को छोड़ा नहीं जा सकता। ये उनके लिए आखिरी चांस था। अगर ये इलेक्शंस नहीं लड़े तो बाद में इलेक्शंस लड़ना और जीतना बहुत मुश्किल हो जाएगा। तो इस सोच के साथ मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने पाकिस्तान भर में रैलीज निकालना शुरू की, और उनमें से एक रैली थी 27 दिसंबर को रावलपिंडी के लियाकत बाग में। उन्होंने पूरी रैली निकाली और वापस अपनी गाड़ी में जाकर बैठी, और वहां से इस बहुत बड़े क्राउड पर वेव करते हुए वो जा रही थी जब अचानक उन पर 3 गोलियां चलाई गई, जिनमें से एक गोली उनके गर्दन में लगी आर पार। इसके इमीडिएटली बाद उनकी गाड़ी के पास एक सुसाइड बॉम्ब ब्लास्ट हुआ और उसमें एटलीस्ट 20 लोग ऑन द स्पॉट मारे गए। भुट्टो को इमीडिएटली रावलपिंडी जनरल हॉस्पिटल ले जाया गया जहां उनका इलाज शुरू हुआ, लेकिन डॉक्टर्स कुछ भी नहीं कर सकते थे। 27 दिसंबर 2007 शाम के 6:16 पर पाकिस्तान की फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो वफात पा गई ड्यू टू अ 30 मिलीमीटर बुलेट गोइंग राइट थ्रू हर नेक। लेकिन सवाल ये है कि आखिर था कौन जिसने उन पर गोलियां चलाई? इसे किसने कहा था? मुशर्रफ ने, अलकायदा ने, या किसी और ने? और बेनज़ीर भुट्टो 10 साल से पाकिस्तान क्यों नहीं आ रही थी? और उस टाइम में पाकिस्तान के पॉलिटिक्स में आखिर हो क्या रहा था? चलिए समझने की कोशिश करते हैं आज के इस वीडियो में। भुट्टो पैदा हुई थी 21 जून 1953 को जुल्फ़िकार अली भुट्टो और नुसरत भुट्टो के यहाँ। भुट्टो जब 9 साल की थी तो जुल्फ़िकार अली भुट्टो पाकिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर बने, और बचपन से ही उन्हें फॉरेन मिनिस्टर्स और लीडर्स का एक्सपोजर मिलता रहा। इसके 4 साल बाद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने अपने फॉरेन मिनिस्टर की पोस्ट से रिजाइन कर दिया और अपनी खुद की पार्टी बनाई, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। 1969 से लेकर 1973 तक भुट्टो एक अंडर ग्रेजुएट डिग्री करने के लिए रेडक्लिफ कॉलेज हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में थी। इसके बाद एक दूसरी डिग्री करने के लिए वो ऑक्सफोर्ड चली गई और जून 1977 में पाकिस्तान वापस आई, और उसके अगले ही महीने ज़ियाउल हक का कू हो गया और भुट्टो की पूरी फैमिली को अरेस्ट किया गया। अभी मैं इस कू और जुल्फ़िकार अली भुट्टो की फांसी और इन सब चीज़ों पर बात नहीं करूंगा क्योंकि इन पर मैंने अलग से 2 वीडियोस बना रखे हैं। अगर आपको देखने हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। नेवरदलेस जुल्फ़िकार अली भुट्टो की डेथ के बाद भी बेनज़ीर भुट्टो को अरेस्ट पर ही रखा गया अंटिल अप्रैल 1980 जब उन्हें फाइनली हाउस अरेस्ट से रिलीज किया गया। लेकिन जब 1981 में भुट्टो के भाइयों के एक मिलिटेंट ग्रुप अल जुल्फ़िकार ने पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस फ्लाइट 326 को हाईजैक किया तो बेनज़ीर भुट्टो को दोबारा से अरेस्ट किया गया। उन्हें 1984 तक अरेस्ट पर रखा गया, जिसके दौरान उन्हें बहुत सारे हेल्थ प्रॉब्लम्स हुए, और जब उन्हें फाइनली रिलीज किया गया तो वो लंदन चली गई जहां उनके दोस्तों ने रिपोर्ट किया कि वो ज़हनी तौर पर बहुत बीमार थी। वो थोड़ी सी आवाज़ पर डर जाती थी, उन्हें रात भर नींद नहीं आती थी, और वो बहुत ही बहकी बातें करती थी, जैसे यहाँ पर कोई मुझ पर नज़र रख रहा है और सारी बातें ज़ियाउल हक को बताई जा रही हैं वगैरह वगैरह। जुलाई 1985 में भुट्टो के छोटे भाई शहनवाज भुट्टो की फ्रांस में डेथ हो गई, और आज तक कोई नहीं जानता कि कैसे। बहुत सारे लोगों ने कहा कि उनकी बेगम ने उनकी जान ली है, लेकिन बेनज़ीर भुट्टो का कहना था कि ये सब ज़ियाउल हक ने करवाया है। दिसंबर 1985 में ज़ियाउल हक ने मार्शल लॉ हटा दिया और भुट्टो ने पाकिस्तान आने का फैसला किया। 11 अप्रैल 1986 को बेनज़ीर भुट्टो पाकिस्तान वापस आई और 20 लाख लोग लाहौर एयरपोर्ट पर इकट्ठा हुए बेनज़ीर भुट्टो को वेलकम करने के लिए। लाहौर के इकबाल पार्क में उन्होंने 20 लाख लोगों के सामने स्पीच दी ज़ियाउल हक के खिलाफ, और अगले कुछ दिनों में उन्होंने पाकिस्तान भर में रैलीज निकालना शुरू की। दिसंबर 1987 में उनकी आसिफ अली जरदारी से शादी हुई और वो जल्द ही प्रेग्नेंट हो गई विद बिलावल भुट्टो जरदारी, और ये चीज़ उनके लिए प्रॉब्लम्स कॉज कर सकती थी क्योंकि ज़ियाउल हक ने नवंबर 1988 में इलेक्शंस रखे थे, और नवंबर के महीने को स्पेसिफिकली इसलिए चूज किया गया क्योंकि नवंबर में भुट्टो की प्रेगनेंसी का लास्ट स्टेज होने वाला था, और जब वो इलेक्शंस लड़ ही नहीं पाएंगी तो जीतेंगी कैसे? और हम सब जानते हैं कि ज़ियाउल हक कभी भी नहीं चाहता था कि बेनज़ीर भुट्टो पावर में आए, और इसीलिए उसने ये सब किया। लेकिन किस्मत का खेल, इलेक्शन से 3 महीने पहले 17 अगस्त साल 1988 को जनरल ज़ियाउल हक एक प्लेन क्रैश में मारा गया।
اس کے بعد نومبر میں الیکشنز ہوئے اور بینظیر بھٹو کی پاکستان پیپلز پارٹی نے MQM کے ساتھ مل کر اپنی گورنمنٹ بنائی اور بینظیر بھٹو پاکستان کی دوسری ڈیموکریٹکلی الیکٹڈ پرائم منسٹر بنی ذوالفقار علی بھٹو کے بعد۔ یہ پہلی بار تھا کہ ایک مسلم میجورٹی کنٹری میں کوئی فیمیل پرائم منسٹر آئی ہو اور وہ دنیا کی سب سے عمر میں چھوٹی پرائم منسٹر تھی، صرف 35 سال کی عمر میں۔ 1988 سے لے کر 1990 تک بینظیر بھٹو پاکستان کی پرائم منسٹر رہیں، لیکن اس وقت کے پریزیڈنٹ اور چیف آف آرمی سٹاف ان پر بھروسہ نہیں کرتے تھے اور اپریل 1989 میں ان کی گورنمنٹ کے خلاف ایک نو کانفیڈنس ووٹ کروایا گیا، لیکن وہ 12 ووٹ سے جیت گئیں۔ اس کے بعد بھٹو نے کہا کہ سعودی عربیہ کے اسامہ بن لادن نے ان لوگوں کو $1 کروڑ دیے ہیں تاکہ بھٹو کی گورنمنٹ کو ہٹا کر پاکستان کو ایک اسلامک تھیوکریسی بنائی جائے۔ اس کے بعد پریزیڈنٹ اشاق خان نے 6 اگست سال 1990 کو آرٹیکل 58(2)(b) کے تحت بھٹو کی گورنمنٹ کو ڈسمس کر دیا، کلیمنگ کرپشن اینڈ فیلئر ٹو مینٹین لا اینڈ آرڈر۔ اس کے بعد الیکشنز کروائے گئے اور نواز شریف پاکستان کے پرائم منسٹر بنے اور بھٹو کی پارٹی نے بہت زیادہ ریزسٹنس دکھانا شروع کی۔ بھٹو نے شریف کے ہر ایک ڈیسیجن میں خامیاں نکالنا شروع کی اور دھیرے دھیرے نواز شریف کی گورنمنٹ انپاپولر ہونے لگی اور 1993 میں پریزیڈنٹ خان نے نواز شریف کی گورنمنٹ کو بھی ڈسمس کر دیا اور پھر سے الیکشنز کروائے گئے۔ اس بار بینظیر بھٹو الیکشنز جیت کر دوبارہ پاکستان کی پرائم منسٹر بنی اور اپنے ایک سپورٹر فاروق لیگاری کو پریزیڈنٹ بنوا دیا۔ اس کے بعد ایک بہت ہی کنفیوزنگ پارٹ آتا ہے مرتضیٰ بھٹو کا۔ مرتضیٰ بھٹو بینظیر بھٹو کے چھوٹے بھائی تھے اور وہ شروع سے ہی نہیں چاہتے تھے کہ بینظیر بھٹو پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بنے، لیکن وہ خود کو PPP کے چیئرمین بنانا چاہتے تھے اور الیکشنز لڑنا چاہتے تھے۔ 93 کے الیکشنز کے بعد مرتضیٰ بھٹو نے لاڑکانہ کی سیٹ کے لیے الیکشنز لڑے اور وہ جیت بھی گئے۔ اس کے بعد وہ پاکستان آئے اور انہیں اریسٹ کیا گیا کیونکہ ضیاء الحق کے رجیم کے دوران ان پر 90 سے زیادہ کیسز لگائے گئے تھے۔ وہ 10 مہینے تک جیل میں رہے اور انہیں جون 1994 میں ریلیز کیا گیا اور سپٹمبر 1996 میں کراچی کی پولیس نے مرتضیٰ بھٹو پر کراچی میں گولیاں چلائیں اور وہ آن دی سپاٹ مارے گئے۔ جب بینظیر بھٹو اپنے بھائی کی ڈیڈ باڈی کو دیکھنے آئی تو مرتضیٰ کے سپورٹرز نے ان کی گاڑی پر پتھر پھینکے اور انہیں مرتضیٰ کے پاس بھی نہیں آنے دیا۔ مرتضیٰ کے سپورٹرز انکلوڈنگ بینظیر بھٹو اور مرتضیٰ کی ماں نصرت بھٹو نے بینظیر پر یہ الزام لگایا کہ یہ سب انہوں نے کروایا ہے، لیکن بھٹو نے کہا کہ پریزیڈنٹ فاروق لیگاری نے مرتضیٰ کو اسیسینیٹ کروایا ہے اور اس کے بعد فاروق لیگاری اور بھٹو کے درمیان ٹینشنز بڑھنے لگے اور 5 نومبر 1996 کو پریزیڈنٹ لیگاری نے بھٹو کی گورنمنٹ کو ڈسمس کر دیا۔ اس کے بعد نواز شریف پاکستان کے پرائم منسٹر بنے اور اسی دوران پاکستان نے اپنا سب سے پہلا نیوکلیئر بم ٹیسٹ کیا اور اس ٹیسٹ کی وجہ سے انڈیا اور پاکستان کے بیچ میں ٹینشنز بڑھنے لگے which resulted in the کارگل وار۔ اور اسی وار کی وجہ سے مشرف نے اپنا کو کیا اور نواز شریف کی گورنمنٹ کو بھی ختم کر دیا گیا۔ اس سے پہلے بینظیر بھٹو پاکستان چھوڑ کر جا چکی تھی۔ مشرف کے پاور میں آنے کے بعد بہت کچھ ہوا لیکن بینظیر بھٹو واپس نہیں آئی۔ 2007 میں انٹرنیشنل پریشر کے چلتے مشرف نے بینظیر بھٹو کو واپس آنے دیا اور 18 اکتوبر 2007 کو بھٹو پاکستان واپس آئی اور جیسا میں نے بتایا ایکسپیکٹڈ تھا کہ بھٹو ان الیکشنز کو جیتیں گی اور تیسری بار پاکستان کی پرائم منسٹر بنے گی اور اسی گول کے ساتھ انہوں نے ریلیز نکالنا شروع کی اور 27 دسمبر کو انہوں نے راولپنڈی کے لیاقت باغ میں ریلی نکالی۔ ریلی ختم ہونے کے بعد وہ اپنی گاڑی میں جا کر بیٹھی اور اس گاڑی کے سن روف کو کھول کر لوگوں پر ہاتھ ہلاتے ہوئے آگے جا رہی تھی جب اچانک سے ایک 16 سال کے لڑکے نے ان پر 3 گولیاں چلائیں اور پھر بم بلاسٹ کر کے سوسائڈ کر لیا۔ ان تینوں گولیوں میں سے ایک بھٹو کے گردن میں لگی اور وہ بہت سیریسلی زخمی ہو گئی۔ انہیں امیڈیٹلی راولپنڈی جنرل ہاسپٹل لے جایا گیا جسے آج کے دن بینظیر بھٹو ہاسپٹل کے نام سے جانا جاتا ہے اور ڈاکٹرز نے پوری کوشش کی کہ انہیں بچایا جائے لیکن کہا جاتا ہے کہ وہ ہاسپٹل پہنچنے سے پہلے ہی وفات پا چکی تھی۔ 27 دسمبر کی شام کو 6:16 پر انہیں ڈیڈ ڈکلیئر کیا گیا اور اگلے دن جنازہ پڑھا کر ذوالفقار علی بھٹو کے پاس میں لاڑکانہ کے پاس گڑی خدا بخش میں انہیں دفنایا گیا۔ لیکن اب سوال آتا ہے کہ یہ حملہ کروایا کس نے؟ تو اس کا جواب بہت کلیئر ہے کیونکہ اس حملے کے بعد القاعدہ نے خود اس حملے کی ذمہ داری لی تھی، لیکن یہ بات کلیئر نہیں ہے کہ مشرف کا اس میں کوئی ہاتھ تھا یا نہیں، یا اس نے القاعدہ کو یہ سب کرنے کے لیے کہا تھا۔ آج کے حساب سے ان کی ڈیتھ کو نیرلی 18 سال ہو چکے ہیں اور بہت سارے لوگ آج تک انہیں یاد کرتے ہیں۔ اگر آپ کو کوئی کنفیوژن ہے تو مجھے کمنٹس میں بتا سکتے ہیں۔ تھینک یو۔